वेलकम बैक नाज़रीन। जाहिद खान साहब से जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं उनसे सवाल करूंगा। जाहिद साहब, आप डिस्कशन सारी सुन रहे थे। डोंट यू थिंक कि 9 मई के मामले पर इमरान खान साहब का जो मुतालबा है कि कमीशन बनाया जाए, आवाम के सामने सच लाया जाए। हम ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन की बात करते हैं, हम कहते हैं कि हमारी तारीख भरी पड़ी है ऐसे कि कमीशंस बनते हैं लेकिन उसमें कोई किसी नतीजे पे नहीं आते। कोई रिपोर्ट अक्सर आते हैं तो रिपोर्ट मंजर आम पर नहीं आती और लोग उसके बारे में इबाहम का शिकार रहते हैं। तो अगर वो दरख्वास्त कर रहे हैं कमीशन बना देना चाहिए, इसमें क्या कबाहत है? अब मैं उस पर आता हूँ, लेकिन पहले आपने कहा कि अगर ये रिजीम चेंज होता है और फिर वो हुकूमत आते हैं तो फिर क्या सूरत हाल बनेगा। तो ये सूरत हाल तो आपके सामने है। 2014 में जो कुछ हुआ था, पीटीवी पे कब्जा हो गया था कि नहीं हुआ था, पार्लियामेंट पे अटैक हुआ था कि नहीं हुआ था, फिर सेक्रेटरीट पे लोग गए थे कि नहीं गए थे। और देखिए, सदर इलवी साहब और इमरान खान, ये दोनों मफरूर थे कि नहीं थे। जब मफरूर थे, मुंतखब भी हो गए, आगे बैठ के सदर भी बन गया एक, और एक वज़ीर आज़म बन गया। उन्हें उसे अपने दौर में जाके अपने केसेस उसे अदालत उनसे खत्म करवाई है। इस मुल्क के अंदर तो ये चीजें तो चलती रहती है। ये कोई अनहोनी बात मुझे जो मैं ये 40 साल सियासत की, मैंने इस सियासत में कोई अनहोनी बात यहाँ इस मुल्क में नहीं दिखी। ये चीजें होती रहती है। जहां तक आपने बात की कमीशन की, हमीद रहमान कमीशन फर्स्ट बना था आपका, उसका रिजल्ट आज तक कोई आपके सामने आया? उसके बाद ये उसामा बिन लादेन का बना था। वो जो ये दूसरा जो हमारा नेब का जो चेयरमैन था जो चला गया, वो भी किसी कमीशन का था ना। वो जो लोग जो गमशुदा लोगों के बीच एक कमीशन बना था, उसका आज तक आपने कुछ सुना? तो कमीशन तो एक ऐसी चीज है कि अगर आपने कुछ करना नहीं है तो इसको बस कमीशन के अंदर डाल दो, ये पड़ा रहेगा और फिर कभी कभी इसके छोटी मोटी बातें आएंगे, फिर मसला खत्म हो जाएगा। असल मसला यही है कि आया ये वाकया हुआ है कि नहीं हुआ है, क्योंकि वो चीजें कमीशन होनी चाहिए कि जिसपे आपको ये पूरा तसल्ली ना हो कि ये हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो इस सूरत हाल में चूंकि 9 मई वाला वाकया तो ऐसा है कि वो सारे आपके मीडिया ने दिखाया, लोगों ने आके बोल भी दिया, बहुत सारी चीजें हुई है। यहाँ तक आपने देखा होगा कि जब परवेज मुशर्रफ के खिलाफ विकास सेठ ने, जो हमारे पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब थे, उसने फैसला दिया, तो उस वक्त हमारे जो हुक्मरान थे, उन हुक्मरान की कुछ वजीरों ने क्या किया, तो कुछ नहीं कहा। तो क्या हुआ? तो यही है, ये चीजें तो इस मुल्क के अंदर। वो बेचारा तो मर गया, फोत हो गया। किस तरीके से फोत हो गया वो तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन परवेज मुशर्रफ ना आया, ना उसको सजा मिली, ना उसको सजा दिया गया। तो यही चीजें है हमारे मुल्क के अंदर। ये कोई अनहोनी बातें नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे हैं कि इस बात में कोई अनहोनी बात नहीं है। हमारे मुल्क में ये चीज़ें होती रहती हैं, पूरी तारीख हमारी भरी पड़ी है। लेकिन क्या हमने इससे आगे भी निकलना है, इससे आगे भी चलना है? क्या हमने कोई नया प्रेसिडेंट भी सेट करना है? फैसल चौधरी साहब से जानने की कोशिश करेंगे। चौधरी साहब, आज फिर 2 मुकदमात का जो मुझे एक लफ्ज बोलने दे तो फिर आप मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ। मैंने पहले अभी शुरू नहीं हुआ तो मैंने यही कहा था कि हम सियासतदान अगर ठीक हो तो हम मिल बैठकर इस मसाइल का हल ढूंढ सकते हैं, निकाल सकते हैं। निकालना भी सियासतदानों का काम है, लेकिन बदकिस्मत ये है हर एक छतरी ढूंढ रही है और छतरी के नीचे जाके साए के तले बैठ जाता है, जिससे ये खराबियां यहाँ तक आ गई जी है। जी फैसल चौधरी साहब, आपको मुज़ाकरात की ऑफ़र मुस्लिम लीग नून कर रही है और मुख्तलिफ टॉक शोज़ में भी इनके जो रहनुमा हैं उनके बयानात हैं कि आप बैठें। आप लोग एक तो बैठते नहीं है ना किसी के साथ। वो जाहिद खान साहब भी कह रहे हैं आप बैठ के हल निकालें, बैठ जाएंगे हम आपके साथ। देखिए, थैंक यू, आपने मुझे मौका भी दिया। ये जो बैठने की बात है ना सर, ये अब 2 पार्टियों की बात नहीं रहेगी। ये तमाम पार्टियों को मिलकर बैठना पड़ेगा, क्योंकि पॉलिटिकल स्पेस खत्म हो गई है। मुल्क में सियासत जो है वो नहीं हो रही। हुकूमत में है कुछ पार्टियां, हुकूमत कर रही है, लेकिन वो सियासी तौर पे तो मजबूत नहीं है। आज भी फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो तो हैंड्स डाउन पीटीआई जीत जाएगी। और पीटीआई वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई वर्सेस गवर्नमेंट, टेम्परेचर इतना ज्यादा है कि हमारे लोग जो है वो एक दूसरे के साथ बैठेंगे तो दोनों को नुकसान होगा। थर्ड पार्टी ऑप्शन जिस तरह से अभी तरीके तफज़े अन्य पाकिस्तान है, वो लोग हैं, महमूद खान चकजई साहब जो हैं, वो एक सीट के पे असर रखते हैं, लेकिन इंटरनेट पुराना आदमी है, पॉलिटिकल वर्कर है, समद खान चकजई का साहबजादा है, तो रिस्पेक्टेड आदमी है। उस तरह दूसरे लोग हैं। तो ये सारे मिल के अगर कोई बात करें तो फिर तो
دیکھیں کوئی منہ سے بنایا جا سکتا ہے، کیونکہ اس میں شاید ہی ابھی دیکھنا کمبر یہ ہے کہ زوم آؤٹ کر کے دیکھنا نا، اٹس ناٹ پی ٹی آئی ورسز اسٹیبلشمنٹ اینی مور، اٹ از کہ پولیٹیکل پارٹیز ہیو لاسٹ دیئر اسپیس، پولیٹیکل اسپیس ختم ہو گئی ہے، اور اسی کو ری گین کرنے کے لیے آپ کو 4-5 پوائنٹس سر who is responsible for that پولیٹیکل پارٹیز، particularly any political party you want to name it نہیں ساری ہیں اس میں کیوں کسی نہیں کو ساری accept مسلم کروں؟ لیگ نون تو کہتی ہے پی ٹی آئی نے اسپیس ختم کی ہے نہیں پی ٹی آئی آپ 9 مئی نہ کرتے تو یہ اسپیس اسپیس ختم ہی نہیں ہوتی نہیں تو نہ یہ اس وقت حصہ بنتے، نہ یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے تحت دونوں جماعتیں جو انہوں نے وہاں پہ وعدہ کیا تھا، نہ کسی کی انگلی پکڑ کے آتے. نہیں تو مولانا فضل آپ الرحمان صاحب وہ کہتے ہیں کہ یہ بھی انگلی پکڑ کے آئے ہیں، یہ کون سا پھر خود سے آ گئے ہیں؟ تو نون لیگ تو اسی گملے میں لگی ہے نا، اس کو تو چھوڑ دیں. ان کا تو دودھ پوتڑے، ان کے تو پاؤڈر، ان کی ساری کھلونے بھی وہیں سے آتے رہے، وہ چھوڑ دیں. گزارش یہ ہے کہ اب آگے بھی بڑھنا ہے کہ اس میں لگے رہنا ہے. پی ٹی آئی نے اسپیس، اگر آپ جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور دوسری جماعتیں اے ایم پی وغیرہ، وہ اگر نہ اس وقت باجوہ اور فیض کے کہنے پہ منتخب حکومت کو ہٹاتی تو آج اسپیس باقی رہتی. آج تو یہ دیکھیں نا، آپ جو ڈیفینس منسٹر ہے اس کی حالت کیا ہے، وہ چپڑاسی سے بدتر ہے. اس کو صاحب نے کہا نہیں کہ زاہد صاحب انہوں نے تو چودھری صاحب بات کر رہے ہیں باجوہ صاحب کی، انہوں نے تو باجوہ صاحب کو جو ایکسٹینشن دی تھی اس پہ معافی مانگ لی ہے، قوم کے سامنے مانگی ہے، پریس کانفرنس کر کے مانگی ہے. آپ لوگوں کو کچھ ریگریٹس ہیں کہ باجوہ صاحب کو جو ووٹ دیا تھا مسلم لیگ نون نے اسمبلی میں، ان کی ایکسٹینشن کے لیے غلط قدم تھا وہ؟ دیکھیے بالکل وہ غلط قدم تھا. میں ایک سیاسی کارکن ہوں، لیکن یہ بھی بات غلط ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی وہ صرف عمران خان کو ہٹایا گیا ہے. عمران خان کے خلاف ایک عدم اعتماد کی تحریک آئی تھی، اور جس طرح کی یہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز تھے، جب ان کے ساتھ تھے تو ان کی حکومت چل رہا تھا. جب ان سے وہ ہٹ گئے اور اپوزیشن کے ساتھ اس وقت کے اپوزیشن سے مل کر عدم اعتماد، یہ کیسے غیر جمہوری آپ اس کو کہہ سکتے ہیں؟ غیر جمہوری تو نہیں تھا. غیر جمہوری تو آپ اس چیز کو کہہ دیں یا ماشاء اللہ لگ جائے یا زبردستی کسی کو ہٹا دے. اگر آپ نے ایک عدم اعتماد، اگر ابھی بھی کوئی عدم اعتماد لے کے آتے ہیں اور شہباز شریف کو ہٹاتے تو ہم کہیں گے کہ یہ غیر آئینی نہیں ہو سکتا ہے. دیکھیں جب تک دیکھیں زاہد صاحب، بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ طریقہ کار کسی بھی چیز کے لیے جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا جاتا ہے وہ کیسا ہے. آپ کی حکومت ہٹانے کے لیے پاناما آیا تھا، آپ نے کہا پاناما کا فیصلہ ہی غلط ہے. آپ نے وہ پاناما کا فیصلہ آج تک آپ لوگ نہیں مانتے کہ وہ غلط ہوا تھا، ہمیں زبردستی نکالا گیا. ان کے لیے نو کانفیڈنس موشن آئی، یہ کہتے ہیں کہ نو کانفیڈنس موشن باہر سے اسپانسرڈ تھی، بندے خریدے گئے، زبردستی ان سے نو کانفیڈنس موشن کروائی گئی. تو بات یہ ہے کہ ہر 2 سال بعد جو یہ نئی ہم ایک چیز دیکھتے ہیں جس میں پرائم منسٹر کو ہٹا دیا جاتا ہے، کیا سیاستدان اس پر مل بیٹھیں گے کہ اب ایسا نہیں ہونا چاہیے؟ یہی تو میں نے پہلے آپ سے عرض کی تھی کہ بیٹھنا چاہیے. لیکن یہ کہ ہمارے میں اور اس میں وہ فرق ضرور آپ سمجھے. دیکھیں وہ تو ایک جج کے ذریعے مانیٹرنگ جج بٹھا کے غلط فیصلہ کر کے آپ نے ہٹایا، لیکن یہ تو عدم اعتماد کو آپ غلط بھی کہہ سکتے، یہ بھی کہہ سکتے ممبر آ گئے، لیکن ممبر تھے نا، پارلیمنٹ نے ہٹایا نا، کسی اور نے تو نہیں ہٹایا، وہ تو کسی نے ہٹایا. ابھی اس وقت جو صورتحال ہے یہ بالکل صحیح ہے کہ اس ملک میں جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں سب کو مل بیٹھنا چاہیے اور ایک راستہ نکالنا ہوگا. جب تک آپ راستہ نہیں نکالیں گے تو یہ مشکلات ہوگی، قوم کے لیے بھی مشکلات ہوگی، ملک کے لیے بھی مشکلات ہوگی. ہمیں سب پولیٹیکل پارٹیز کو ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ دیکھیے آئین میں بہت سارے کام ہیں جو جن کی اجازت ہے. جیسے آپ گورنر راج لگا دیتے ہیں، پہلے 58(2)B ہوتا تھا اسمبلی توڑنے کا اختیار، لیکن اس سے جمہوریت کی خدمت نہیں ہوتی نا. آئینی طور پہ آپ نے کیا یا کروایا گیا آپ سے، لیکن اس کے باوجود جمہوریت مضبوط نہیں ہوئی. آپ کے اس قدم سے جمہوریت اور سیاست پاکستان میں کمزور ہوئی ہے. یہ تاریخی واقعاتی کا واقعہ ہے. صحیح. آپ تینوں معزز مہمان گرامی کا ناظرین شکریہ. ناظرین پروگرام میں ہم ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دا شارٹ بریک. پاکستان بھارت تنازع کیا مزید بڑھے گا، کیا کوئی جنگ دوبارہ سے بھی ہو سکتی ہے، اس پہ بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.